महंगाई में वाज़ेह कमी। वज़ारत ख़ज़ाना का कहना है कि महंगाई में कमी के पेश नज़र मॉनेटरी पॉलिसी में मज़ीद नरमी भी मुतवक्के है। बुखारी साहब, अब पिछले 6.5 साल का रिकॉर्ड जो है वो टूट गया है और महंगाई में काफ़ी कमी देखी जा रही है। आपकी बड़ी मेहरबानी है जो आपने कहा कि रिकॉर्ड टूट गया, लेकिन ये नहीं बताया कि वो रिकॉर्ड कायम किसने किए थे। एनीवे, जब वो छोड़ के गए थे ना 41% पे थी महंगाई, जो इन्होंने पहले साल में 29 पे ले आए थे जी। और अब अगर मुझे तो ना इतबार नहीं आ रहा ये फिगर्स देख के ना, वो कहते हैं जब झूठ बोलते हैं लोग, सियासी लीडर खास तौर से और जो जिम्मेदार हैं इसके, वो इतना झूठ बोलते हैं कि जब वो सच भी बोल रहे हो तो यकीन नहीं आता। तो ईमानदारी से अगर आप पूछें तो मुझे यकीन करने के लिए काफ़ी देर लगेगी, मैं अभी भी मान नहीं रहा हूँ। लेकिन अगर ये वाक़यातन सही है फिगर, क्योंकि ये फिगर्स जो है ना ये इंटरनेशनली चैलेंज होते हैं। हाँ जी। इनको तमाम इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो वेट करते हैं। अगर ये वाकई हो गया है तो आने वाले महीनों में यकीनी तौर पे ग्रास रूट लेवल पर इसका असर जाएगा। कोई दो राय नहीं है इसके बारे में, कोई रोक ही नहीं सकता इसको, क्योंकि जब आपकी पॉलिसीज ठीक होंगी, जब आपकी इकोनॉमी के इंडिकेटर सारे ठीक हैं, तो ये कैसे हो सकता है कि उसका फर्क जो है वो एक आम आदमी तक ना पहुंचे। तो अल्लाह करे कि ये इसको जिस तरह से वो कह रहे हैं कि अभी हम इसको और नीचे लेके जाएंगे, अगर ये हो जाए तो इस कौम का शायद कोई भला हो जाए। एक बात। दूसरी बात ये है कि जिन इंडिकेटर्स की बात हम कर रहे हैं उसमें स्टॉक एक्सचेंज एक बहुत बड़ा क्राइटेरियन है टू जज कि इस हुकूमत की पॉलिसीज़ क्या हैं। क्योंकि एक मुजाहरा हो जाए तो ये नोज डाइव जाता है, कोई अच्छा फैसला हो जाए तो ये ऊपर की तरफ जाता है, लेकिन इतना ऊपर की तरफ जाना कि पूरे मुल्क की तारीख के रिकॉर्ड टूट गए हैं। You can't deny the credit to the concerned person. I will be the last person to sing the song for the government. I don't do it. अगर मैं कर रहा होता तो अब तक कोई ना कोई हाउसिंग कॉलोनी मेरी भी होती, मैं भी घर बेच रहा होता। Anyway, not that I repent. I don't want to do that. मैं इस इज्जत से जीना चाहता हूँ। तो having said this, कि अगर बेहतरी हो रही है तो इसे मजीद बेहतर करना चाहिए। एक और फैसला इसी के अंदर जो लिखा हुआ है कि जनाब वो 446 446 जो यूटिलिटी स्टोर्स हैं वो बंद हो गए हैं, लेकिन एक अच्छी बात इसके साथ अटैच है, वो ये कि कोई भी जो मुलाजिम था वो बेरोज़गार नहीं होगा, उनको दूसरे महकमों के अंदर एडजस्ट किया जाएगा। दिस इज़ अ वेरी गुड थिंग। मेरे ख्याल से इसको जारी रहना चाहिए। दूसरी बात ये कि जो अशियाए ज़रूरियाँ जिसको कहते हैं ना, डेली यूज़ की जो आइटम्स हैं, उसमें चीनी, आटे और घी समेत 5 बुनियादी अशिया के ऊपर गवर्नमेंट अब भी सब्सिडी दे रही है, बावजूद इसके कि IMF गले आती है, IMF नहीं चाहती कि सब्सिडीज दी जाए। इसी तरह से वो 14 रुपए वाला जो रिलीफ था बिजली के बिलों में, वो भी एक रियलिटी बन के हमारे सामने आया है। हुकूमत को हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए, अपने लल्ले तलल्ले छोड़ दें और ऐसे इकदामात करें जिससे ग्रास रूट लेवल के ऊपर बिल्कुल अशिया ज़रूरिया की कीमतों में कमी आ गई है। और ये सबसे बड़ी बात है कि पाकिस्तान में महंगाई 6.5 साल की जो कम तरीन सतह पर आ गई है। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास हुआ है और उन्होंने कहा है कि फ़िरका वारियत फैलाने वाले अनासिर को दहशतगर्द करार दिया जाएगा। बुखारी साहब, अब इस फैसले से मुतालिक आप क्या कहेंगे? देखिए, पहली बात तो यह है कि फिर वही मुझे कहना पड़ेगा, इट्स टू लिटिल टू लेट। ये वाक़या जो है 24 नवंबर से पहले का है। उस वक्त सूबाई हुकूमत कहाँ थी, उस वक्त चीफ मिनिस्टर साहब कहाँ थे? वो तैयारियां कर रहे थे इस्लामाबाद पर हमले की जी। याद रखें, अगर सूबाई हुकूमत की रिट नहीं है तो कोई जिरगा कामयाब नहीं हो सकता। जिरगे जाते हैं मामलात को सुधारने के लिए विद द बैकिंग ऑफ द प्रोविंशियल गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट। उनके पीछे वो फोर्स होती है तो तभी तो जिरगा कामयाब होगा ना। और अगर आपके पास टाइम ही नहीं है उन जिरगों को सपोर्ट करने के लिए तो क्या होगा? एक बात। दूसरी बात यह है कि एक आधा कोई झगड़ा हो जाए, कोई एक आधी लाश गिर जाए, कोई 2-4 मर्डर हो जाए, तो समझ में आती है कि आप उसके ऊपर थोड़ा सा वक्त ले रहे हैं या आप थोड़ा सा हार्श एक्शन नहीं करना चाहते। लेकिन जहां बाकायदा जंग हो रही हो जी, बिल्कुल, जहां बाकायदा मोर्चा बंद हो लोग और वो हथियार इस्तेमाल हो रहे हों जो पाकिस्तान आर्मी के पास नहीं है, तो आप कैसे किसी सियासी जुलूस निकाल सकते हैं भाई? जिरगों से फैसले उसी सूरत में होते हैं कि हुकूमत अपनी रिट इस्टेब्लिश करे और फिर अमायदीन को लेके बैठे कि अब बताइए रास्ता क्या है। ठीक है, ये हुआ नहीं है, ये किया नहीं है। इतने बड़े साने के बाद 133 हो गए हैं वो अफराद जो अपनी जान से गए। बिल्कुल बिल्कुल, पैसेंजर वैन पर अटैक हुआ, 177 लोग हैं जो जख्मी हैं। बिल्कुल, आप जरा सोचें तो सही, वहाँ क्या क़यामत खेज मनाजर होंगे जब ये लोग अपनी जानों से जा रहे थे और वो नेरो जो है वो बंसरी बजा रहा था, वो इस्लामाबाद के जुलूस को हेड करते हुए कह रहा था छोड़ेंगे नहीं।
پھر اپنی اسمبلی میں کھڑے ہو کے وہ کہتا گولی کا جواب گولی سے دیں گے. اسمبلی کی پوری تقریر میں کہیں کرم کا ذکر نہیں ہے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے. یار یہ وہ کہتے ہیں نا جو گرومڈ لوگ نہ ہوں نا, جو سیاسی لوگ نہ ہوں, جن کی گرومنگ نہ ہوئی بھی ہو, ان کا پھر ویژن اور ان کی پھر جو قوت ہے سوچنے سمجھنے کی وہ بڑی محدود ہوتی ہے. سیاست میں آپ جانوں کے ضیاع کے اوپر آنکھ بند نہیں کر سکتے, نہ ہی کرنی چاہیے. ہیومن رائٹس کا تقاضا بھی یہی ہے, جمہوریت کا تقاضا بھی یہی ہے, انسانی رویوں کا تقاضا بھی یہی ہے. لیکن جو کچھ وہاں ہوا وہ ہم نے دیکھا. اب ہم جو ماتم کر رہے ہیں اس کے اوپر, اس میں عرفان صدیقی صاحب بھی شامل ہوئے ہیں. ان کی ایک باتیں جو ہیں وہ میں ضرور شامل کرنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ کہ انہوں نے کہا کہ خون کے آنسو خیالی لاشوں کے لیے بہائے جا رہے ہیں جن کی نہ کوئی قبر ہے نہ ان کا کوئی وارث ہے. دیکھیں کتنا بڑا طنز ہے یہ کہ آپ یہاں تو لاشیں ڈھونڈ رہے ہیں جو کہ آپ کو نہیں مل رہی ہیں, اور جہاں لاشیں پڑی ہیں اس کے لیے آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے. وہی بات جو ہم کر رہے تھے پہلے, جن کا کہیں جنازہ اٹھا نہ کہیں تدفین ہوئی, جن کی کوئی قبر ہے نہ کوئی آہوزاری کرنے والا قبیلہ ہے. کرم کی 133 لاشوں کا جن کے جنازے پڑے ہیں کہیں ذکر تک نہیں. وہی جو بات میں کر رہا تھا. عرفان صدیقی صاحب کہتے ہیں جن میں سے ایک ایک میت کو قبر میں اتارا گیا کرم ایجنسی والوں کی, ان کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. جن میں سے ہر ایک کے گھر میں صفحے ماتم بچھی ہوئی ہے, وہاں جا کے پرسہ دینے والا اور دلاسا دینے والا بھی. اچھا بخاری صاحب, لیکن 18th امینڈمنٹ کے بعد تو یہ صوبائی معاملہ تھا, پھر اس طرح کی توقعات رکھنا. تو صوبائی حکومت سے بی آپ یا جلوس نکلوا لیں, کیپٹل پر حملہ کروا لیں, یا آپ اس طرح کے معاملوں کے لیے ان کو استعمال کریں. تو چوائس ہے نا. ان کی چوائس یہ تھی کہ ہیل ود دیم, ہم تو اسلام آباد جائیں گے, قبضہ کریں گے, وہاں جا کے اسٹیبلشمنٹ پہ بھی قبضہ کریں گے. اچھا بخاری صاحب, تو پھر یہ بھی جس قدر حالات خراب ہے, پھر آرٹیکل 245 کے تحت آرمی کو بلانا چاہیے اور معاملات کو ٹھیک کرنا چاہیے. دیکھیے یہ سب کچھ اس وقت ہوگا جب صوبائی حکومت کوشش کر رہی ہو, اس کے ہاتھ سے بات نکل جائے تب آتی ہے نا فورس. اچھا, یہ تھوڑی ہے کہ آپ جشن منانے کے لیے کہیں کہ جی آ جائیں 245 کے تحت فوج آ جائے. نہیں, جب حکومت سے حالات وہاں پہ مگر کوئی مانے نا پہلے یہ کہ جی ہم سے سنبھل نہیں رہا, پلیز آئیے. آپ باقاعدہ ایک قرارداد پاس کرتے ہیں نا اسمبلی میں, تب آتی ہے نا. آپ باقاعدہ کیبنٹ میں فیصلہ کرتے ہیں ڈپلوائے کرنے کا آرمی, تبھی آتی ہے نا. بخاری صاحب جرگہ بھیجا, اب الٹیمیٹلی کس نے کنٹرول کیا, فیل ہو گئی, تو پھر الٹیمیٹلی کنٹرول کس نے کیا, اس راستے کی طرف جایا جا سکتا ہے. دیکھیے کس نے کنٹرول کیا, الٹیمیٹلی وہی گئے نا جو لا انفورسرز ہیں, جو ہماری یعنی سرکاری جو قوتیں ہیں جو اس قسم کی صورتحال کو سنبھالتی ہیں. اب جا کے کہیں انہوں نے مطالبہ کیا کہ جی ایف سی کو ڈپلوائے کر دیں. وہاں پر جا کے فوج وہاں گئی ہے, فوج نے جا کے ان 2 دھڑوں کو علیحدہ کیا ہے, مورچہ بند لوگوں کو وہاں سے اٹھایا ہے, وہاں کی ٹریفک بحال کی ہے. یہ آپشنز پہلے استعمال کرنے چاہیے تھے. یہ معاملہ کو 15-20 دن سے چل رہا ہے. تو اب وہ ہے نا کہ کسے وکیل کرے, آپ کو نہیں لگتا کہ یہ پروونشل ضلع انتظامیہ کا بہت بڑا قصور ہے, ان کا بہت بڑا فیلئر ہے؟ یہ تو ہے. تو کس کا گریبان پکڑا جائے پھر آپ کے خیال میں؟ آپ کو پتہ ہے پھر کن کا پکڑنا چاہیے. اور میرا خیال ہے کہ کسی بھی خطے میں ایک یہ ایکٹ ہے کہ آپ نے ہیومن لاسز کے اوپر توجہ نہیں دی, دوسرا ایکٹ یہ ہے کہ آپ حملہ کرنے کے لیے آئے اور لاشیں گروائے. آپ تشریف لائے تھے نا وہاں پر اصولی طور پر. اگر اسے اسٹرانگ آرم ٹیکٹکس کے تحت ہینڈل کیا جاتا تو ان کو کسی نے اسلام آباد میں گھسنے نہیں دینا تھا, اور اگر انہیں باہر روکتے تو لاشیں گرتی نا. تو یہ کروانے تو آپ آ گئے, جہاں گر رہی تھی لاشیں اس کے لیے آپ کے پاس وقت نہیں. تو میرے خیال سے بخاری صاحب یہاں پہ جو لاشیں گر رہی ہیں, تحریک انصاف کو ویسے تو کہا جا رہا ہے کہ ڈی چوک پر گولی کیوں چلائی, یہ والی آوازیں آپ اٹھا رہے ہیں, لیکن یہاں پہ بھی تو انسانی جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے. ان کے بارے میں کوئی آواز کیوں نہیں اٹھا رہا؟ ٹائم نہیں ہے نا بیوی, علی امین گنڈا پور صاحب کو تو اس پہ زیادہ وہ کرنا چاہیے, کیمپین کرنی چاہیے, آپ کو زیادہ آواز اٹھانی چاہیے ان چیزوں. ٹائم نہیں ہے بیوی, ٹائم نہیں ہے نا. ہم نے اور بہت سارے اہم کام کرنے ہیں. دارالخلافے پہ قبضہ کرنا ہے, ہم نے اس حکومت کو چلتا کرنا ہے, مینڈیٹ واپس لینا ہے, 26ویں ترمیم جو ہے وہ کینسل کرانی ہے. تو اگر آپ یہ پرائرٹی آپ ہوں گی, لاشیں پڑی رہیں. اس کی پہلے پھر میں مثال دوں گا آپ کو, پھر آپ کو تو نہیں شاید سننے والوں کو برا لگے, وہ ہزارہ والوں کی لاشیں جب کوئٹہ کی سڑکوں پر پڑی تھی تو اس وقت کا پرائم منسٹر نام لیے بغیر وہ کہتا تھا یہ مجھے بلیک میل کر رہے ہیں, آئی ول ناٹ کم ٹو ایون ٹاک ٹو دیم. تو یہ روایت لے کے جب لوگ چلیں گے تو پھر علی امین گنڈا پوری بنیں گے نا. بالکل.